के नाकाबिले बर्दाश्त पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हर दौर में तवानाई के मुतबादिल ज़राए इस्तेमाल करने को तरजीह दी गई हैं। महंगी बिजली हो रही तो लोग सोलर पर मुंतकिल हो रहे हैं। गाड़ियों के लिए कभी CNG और कभी LPG का इस्तेमाल अरूज पर रहा। नाकाबिले बर्दाश्त पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हर दौर में तवानाई के मुतबादिल ज़राए इस्तेमाल करने को तरजीह दी गई। महंगी बिजली हो रही है तो लोग सोलर पर मुंतकिल हो रहे हैं। गाड़ियों के लिए कभी CNG और कभी LPG का इस्तेमाल अरूज पर रहा। सुहेल कैसर से मज़ीद जान लेते हैं। बताइए सुहेल। बिल्कुल ऐसी सूरत हाल है जी कि जहाँ कुछ हिकमत अमली ना हो और किसी भी हवाले से अवाम की रगों से खून निचोड़ना मकसूद हो, तो फिर हालात ऐसे ही होते हैं कि अवाम हमेशा जिंदगी गुजारने के लिए सस्ते जो मुतबादल ज़राए होते हैं उनकी तरफ रजू करती है। और इस वक्त भी यही देखने में आ रहा है कि अगर बिजली की बात की जाए तो बिजली की कीमतें नाकाबिले बर्दाश्त सतह तक जा पहुंची हैं और हुकूमत को इस बात का कोई ख्याल नहीं कि लोग किस तरह बिजली के बिल दे रहे हैं। और अब इस मसले से निपटने के लिए शहरियों की तरफ से जो इक़दाम उठाया जा रहा है या जो तरीकाकार अपनाया जा रहा है वो ये है कि सोलर पर मुंतकिल अपने घरों की, अपनी फैक्ट्रियों की बिजली को किया जा रहा है ताकि इन नाकाबिले बर्दाश्त बिलों से जान छुड़ाई जा सके। और इसी तनाजुर में देखा जाए तो पिछले कुछ अरसे के दौरान सोलर पैनल्स लगवाने का सिलसिला जो है वो बहुत तेज हो गया है और सोलर मार्केट जो है उसमें काफी तेजी देखने में आ रही है। यही सूरत हाल पेट्रोलियम मसनूआत की है। अभी आप देखिए कि 275 के राउंड अबाउट 1 लीटर पेट्रोल की कीमत है। लीवी टैक्स जो है उस पर वो बहुत ज्यादा वसूल किए जा रहे हैं। दीगर बेशुमार टैक्सेस हैं और 275 पे तकरीबन हमें अदा करने पड़ते हैं 1 लीटर पेट्रोल पर, और ये एक अलग सिस्टम है। और इससे बचने के लिए पहले CNG गैस पर गाड़ियां मुंतकिल की गई और उसका नतीजा ये निकला कि जो हमारे कुदरती ज़राए थे सुई गैस के उनका बेदरेग इस्तेमाल हुआ। और जब आहिस्ता आहिस्ता ये रियलाइज किया गया जी कि जो CNG है इसकी वजह से कुदरती जो सुई गैस का कुदरती ज़ख़ीरा है उसमें कमी आ रही है, तो फिर आहिस्ता उसको आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म किया गया और इससे लोगों की जो करोड़ों अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट थी वो भी ज़ाया हुई और कुदरती वसाइल को भी नुकसान पहुंचा। और अब सिलसिला जो है LPG तक जा पहुंचा है कि बेशुमार गाड़ियों में हमने देखा है, खसूसन रक्शे हैं उनमें LPG के सिलेंडर हमें कसरत से लगे हुए दिखाई देते हैं। और यूं जान लीजिए कि ये बस जैसे चलते फिरते ही टाइम बम हैं कि इनकी वजह से हादसा भी पेश आते रहते हैं कि रवां साल तकरीबन काफी ज्यादा हादसा देखने में आए LPG के सिलेंडर फटने से। लेकिन क्या करें, अवाम का ये कहना है जी कि हम महंगी पेट्रोलियम मसनूआत अफोर्ड नहीं कर सकते, तो इसलिए हमें ये रिस्क लेना पड़ता है। मतलब आप देख लीजिए कि नौबत यहाँ तक पहुंच चुकी है कि पैसे बचाने के लिए लोग अपनी जानों तक का रिस्क ले रहे हैं। लेकिन जिन्होंने इस सूरत हाल में बेहतरी लानी है उनके पता नहीं अपने कोई मुशागिल हैं जिसमें वो मसरूफ दिखाई देते हैं। कुछ परवाह नहीं किसी को कि लोग किस तरह से जिंदगी गुजार रहे हैं। जिस्मो जान का रिश्ता बरकरार रखने के लिए उनको क्या क्या पापड़ बेलने पड़ रहे हैं कि LPG के सिलेंडर लगाकर वो अपनी जानों को दाव पर लगा रहे हैं। और फिर जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है जिनमें LPG के सिलेंडर लगे हुए हैं खसूसन रक्षा में, तो वहाँ जो पैसेंजर सफर करते हैं उनकी भी जान जो है वो सूली पर टंगी होती है कि पता नहीं कब कोई ऐसा हादसा ना पेश आ जाए कि जान के लाले पड़ जाएं। लेकिन ये रिस्क लेना पड़ रहा है। और अभी आप देखिएगा कि आने वाले दिनों में LPG के इस्तेमाल में मजीद इजाफा होगा और ये सिलसिला जब अगर इसी तरह आगे बढ़ता रहा तो कोई नहीं कह सकता कि हालात कहाँ पर जाकर कुछ बेहतरी की तरफ गामजन होंगे। फिलहाल तो हर तरफ बस ऐसे अंधेरा ही अंधेरा छाया हुआ दिखाई दे रहा है लोगों को। सिर्फ सुहेल, हर ज़ेशऊर आदमी को ये पता है कि आहिस्ता आहिस्ता हालात ख़राबी की तरफ जा रहे हैं। ये बताइए कि हुकूमत और मुतल्लिका इदारे इस हवाले से इक़दामात कर रहे हैं या वो इक़दामात करने से कासिर हैं? भाई जो हालात इस वक्त हमें देखने में आ रहे हैं, आप ये देखिए कि मैंने बताया कि लोग जिस्मो जान का रिश्ता बरकरार रखने के लिए पता नहीं कौन कौन से पापड़ बेल रहे हैं। लेकिन किसी एक सतह पर, हुकूमती सतह पर आप देख लें, कहीं से कोई खैर की खबर आ रही हो या आने का कोई इम्कान हो, आने की कोई उम्मीद हो कि इस मामले में हुकूमत जो है वो काफी अच्छे स्टेप्स ले रही है। अल्लाह करेगा कि जल्द बेहतर खबर सुनने को मिलेगी, लेकिन ऐसी कोई सूरत हाल दिखाई नहीं। अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया सुहेल। किराए कितने लिए जा रहे हैं? गाड़ी लंबे सफ़र के लिए कितनी फिट है?
آپ کو بتائیں کہ کوئی مناسب اور معقول سسٹم موجود نہیں ہے. پبلک ٹرانسپورٹ قوانین کے خلاف ورزی معمول بن چکی ہے. قوانین کے خلاف ورزی کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے کتنی فورس موجود ہے؟ مزید تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز زین العابدین سے. جی زین. اس وقت شہر لاہور سمیت پنجاب بھر کی صورتحال پر نظر ڈالی جائے تو پبلک ٹرانسپورٹ میں کون زیادہ کرایہ لے رہا ہے، اس گاڑی کی حالت کیا ہے. اس وقت اس طرح کا کوئی چیکنگ کا معقول انتظام ہی موجود نہیں ہے. لاہور سمیت پنجاب بھر میں پبلک ٹرانسپورٹ قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی معمول بن چکی ہے، جبکہ قوانین کی خلاف ورزی کے خلاف کارروائیاں کرنے والے جو ادارے ہیں وہ زبوں حالی کا شکار ہیں، جس میں پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی اور ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا جو انفورسمنٹ ونگ ہے وہ انسپیکٹرز کی کمی کا شکار ہے. لاہور ٹرانسپورٹ کمپنی سے پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی کی تشکیل کے بعد اصلاحات ہی نہ کی گئی. لاہور میں چلنے والی لاکھوں پبلک ٹرانسپورٹ کی چیکنگ کے لیے نئے انسپیکٹرز بھرتی نہ کیے گئے. اعداد و شمار کے مطابق پبلک ٹرانسپورٹ کو چیک کرنے کے لیے پورے لاہور میں صرف 140 انفورسمنٹ انسپیکٹر موجود ہیں، جن کے پاس بائکس کی تعداد صرف 100 ہے. یہ آخری بار 2011 میں شہباز شریف کے دور اقتدار میں ٹرانسپورٹ انسپیکٹرز کی بھرتی کی گئی اور گزشتہ 13 برسوں کے دوران ٹرانسپورٹ انسپیکٹرز کا سروس سٹرکچر ہی نہیں بنایا گیا، نہ ہی ان کی پروموشن کی گئی اور نہ ہی نئے انفورسمنٹ انسپیکٹرز کو. آپ کا شکریہ زین العابدین. اوگرا کی جانب سے مسافر گاڑیوں میں LPG سلنڈرز کے استعمال پر پابندی، مگر پیٹرولیم مصنوعات پہنچ سے دور ہونے کے باعث اور منافع کے چکر میں LPG سلنڈرز کا بے دریغ استعمال جاری ہے. مزید تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز فہد امین سے. فہد، آگاہ کیجیے. جی بالکل، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے بعد جو ہے وہ لوڈر گاڑیاں، مسافر بسیں اور مسافر ویگنیں، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ رکشوں میں بھی LPG کے سلنڈر استعمال کیے جا رہے ہیں. اور جو ہے وہ اس حوالے سے اوگرا کی جانب سے مسافر گاڑیوں میں سلنڈر کے استعمال پر پابندی عائد کی گئی تھی، مگر پیٹرولیم مصنوعات جو ہے وہ پہنچ سے دور ہونے کے باعث اور منافع کے چکر میں LPG سلنڈر کا استعمال جو ہے وہ بے دریغ کیا جا رہا ہے. اور اس حوالے سے جو ہے وہ کوئی چیک اینڈ بیلنس بھی دکھائی نہیں دے رہا. گاڑیوں میں بطور فیول LPG کے استعمال پر اوگرا نے مکمل پابندی لگا رکھی ہے. اور اس حوالے سے 23 مئی 2024 کو اوگرا نے جو ہے وہ نوٹیفکیشن بھی جاری کیا تھا اور اس نوٹیفکیشن میں یہ واضح کیا گیا تھا کہ مسافر گاڑیوں میں سلنڈر کے استعمال پر جو ہے وہ مکمل پابندی ہے. نوٹیفکیشن میں غیر معیاری سلنڈر میں LPG کی ری فلنگ غیر قانونی اور خطرناک قرار دی گئی تھی. تاہم ملک بھر میں اس وقت LPG مارکیٹنگ کی 313 کمپنیاں جو ہیں وہ موجود ہیں اور نیا ضابطہ اخلاق جاری کیا گیا ہے، جس میں LPG کاروبار مجاز اتھارٹی ہے جو ہے وہ کر سکتی ہیں، مگر قانون توڑنے والوں کے خلاف کارروائی کرنے والا کوئی بھی اس وقت جو ہے وہ ادارہ متحرک دکھائی نہیں دے رہا. کوئی حادثہ ہو جائے تو پھر سب متحرک ہو جاتے ہیں، مگر بعد میں خاموشی اختیار کی جاتی ہے. مسافر ویگنوں میں جو ہے وہ سلنڈر پھٹنے کے متعدد واقعات ہو چکے ہیں اور اس حوالے سے جو ہے وہ سخت پابندی عائد کی گئی تھی، مگر اس کے باوجود جو ہے وہ تاحال مسافر ویگنوں میں بھی، مسافر بسوں میں بھی جو ہے وہ جو ٹرانسپورٹر حضرات ہیں ان کی جانب سے سیٹوں کے نیچے جو ہے وہ سلنڈر رکھے جاتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ لاہور میں چلنے والے 70% رکشے بھی جو ہے وہ LPG پر چلائے جا رہے ہیں. سلنڈروں پر ذمہ داران خاموش ہیں. 2 نومبر 2023 کو LPG کی فلنگ کا اقدام جو ہے وہ عدالت عالیہ میں بھی جو ہے وہ چیلنج ہوا تھا اور درخواست میں یہ لکھا گیا تھا کہ پبلک ٹرانسپورٹ میں غیر معیاری سلنڈروں کا استعمال جو ہے وہ ہو رہا ہے. ان غیر معیاری سلنڈروں میں بلا خوف و خطر LPG کی غیر قانونی جو ہے وہ فلنگ بھی کی جا رہی ہے. ٹرانسپورٹرز نے غیر قانونی طور پر گیس سلنڈر جو ہے وہ سیٹوں کے عین نیچے نصب کر رکھے ہیں. ٹرانسپورٹ اتھارٹی مسافر ویگنوں اور گاڑیوں میں ناقص گیس سلنڈروں کا استعمال جو ہے وہ تاحال نہیں روک سکی. جی بہت شکریہ فہد. حکام کی عدم توجہی، مسافر بسوں میں غیر قانونی LPG سلنڈر لگائے جانے لگے. LPG سلنڈر انسانی زندگیوں کے لیے خطرہ. انتظامیہ غیر قانونی LPG سلنڈرز کی روک تھام میں ناکام. مزید تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں زین علی سے. جی زین. جی بالکل، کچھ عرصہ قبل ٹریفک پولیس کی جانب سے رکشوں میں جو ہے وہ غیر قانونی سلنڈر کے خلاف کارروائی جو ہے وہ کرنے کا اعلان کیا گیا تھا، لیکن ٹریفک پولیس کی جانب سے رکشوں کے اندر جو غیر قانونی سلنڈر لگائے جاتے ہیں ان کے خلاف کارروائی مکمل نہیں ہوئی کہ ایک اور سکینڈل جو ہے وہ سامنے آیا. لاہور کے جتنے بھی مختلف اڈا جات ہیں وہاں پر خصوصی طور پر ہائی روف گاڑیوں میں جو ہے وہ سلنڈر لگانے کا جو انکشاف ہے وہ سامنے آیا ہے. ہمارے ساتھ ایک موجود ہیں، انچارج ہیں ہائی روف
फिर अड्डे के, उनसे बात करते हैं। सर, कितना नुकसानदेह है सिलेंडर लगाना? नुकसानदेह है, ये नहीं कि नहीं, लेकिन इनको चाहिए कि पेट्रोल सस्ता करें ताकि ये भी अपना रोजगार चला सकें। अगर एलपीजी बंद हुई तो काफी लोग बेरोजगार हो सकते हैं। ये आपको कितना का प्रॉफिट दे जाता है पेट्रोल से कन्वर्ट करके सिलेंडर? अगर पेट्रोल पे चलाएं तो मेरे ख्याल में 2-3 हज़ार रुपए दिहाड़ी का बचता है, अगर एलपीजी पे चलाएं तो 7-8 हज़ार रुपए बच जाता है। सर, आपने अपना रेवेन्यू कलेक्ट करने के लिए काम तो कर लिया, क्या पैसा जरूरी है कि इंसानियत? जान जरूरी है, जान जरूरी है। फिर क्यों सिलेंडर लगाए हुए हैं? तो ये गवर्नमेंट को चाहिए ना बंद करें, गवर्नमेंट का काम। एडमिनिस्ट्रेटर की इजाजत के साथ ये काम हो रहा है? नहीं, उनको पता है, सबको ही पता है, जिस अड्डे में गाड़ी जा रही है सबको पता है सिलेंडर लगे हुए हैं, सबको ही पता है। जिस अड्डे पे चले जाए आप, सबको पता है, मैनेजरों को पता है, सबको पता है गाड़ी में सिलेंडर लगे हुए हैं। फिर पैसे भी लेते होंगे अगर आपको जाहिर है कि मतलब एक आदमी गाड़ी चला रहा है गैर मगनू, तो साझा है, करप्शन तो होती है, हर जगह पे होती है। अड्डे के इंचार्ज की बात सुनी कि एडमिनिस्ट्रेटर को इन तमाम चीजों का जो पता है, ट्रैफिक पुलिस को भी इस तमाम चीजों का पता है, लेकिन कार्रवाई कहां तक हो रही है? सिफर। आए रोज सिलेंडर फटने के पास गाड़ियां जलती हैं, जितने भी मुसाफिर गाड़ियों में बैठते हैं वो अपनी जिंदगियां गवा बैठते हैं, लेकिन जो गाड़ियों के मालिक हैं उनको ज्यादा पैसा चाहिए, उन्होंने रेवेन्यू ज्यादा कलेक्ट करना है। उनकी भी बात आपने सुनी, उनका कहना है कि हुकूमत पेट्रोल की कीमत कम करे ताकि वो ज्यादा रेवेन्यू इकट्ठा करके अपना जो कारोबार है उसको चला सकें। जी ठीक है, हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। और आपको बताएं कि प्रिंसिपल जनरल अस्पताल प्रोफेसर अल फरीद जफर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। रिक्वेस्ट की है कि जैसे हमारा LGH में हेपेटाइटिस प्रोग्राम चल रहा है, फिर हमारा कोविड प्रोग्राम चला, इस तरह हम कोई ब्लड कैंसर्स के ऊपर भी प्रोग्राम कर रहे हैं, और हमें कराची से भी पेशेंट्स आते हैं उनकी स्क्रीनिंग के। तो इसका हम कुछ फ़ंड बनाएंगे और हम कोशिश करेंगे कि हम कॉस्ट टू कॉस्ट करें, और या हम ऐसा कोई इसका प्लान बनाएंगे कि जो पुअर होगा उसको फ्री करेंगे और जो अमीर होगा उस प्रोग्राम स्टार्ट हुआ, एक मैटरनल मोर्टेलिटी का प्रोग्राम स्टार्ट हुआ, एक ये प्रिवेंशन का स्टार्ट हुआ, फिर ये जो बसेस पेरिफेरी में जा रही हैं, तो ये मेरे ख्याल है अगर प्रिवेंशन की तरफ हम चले जाएंगे तो हमारी जो पॉपुलेशन है वो इस कैंसर के जो मूजी मर्ज़ है इससे बच सकेगी। और लोगों को एक ये मैं अवेयरनेस देना चाहता हूँ कि अपनी हेल्थ को इम्पोर्टेंस दें। हमारे यहाँ यहाँ लोगों ने ना कोई इसका बजट बनाया है, और अगर बजट है तो फिर वज़ीर आला हाउस में पंजाब गवर्नमेंट से मुतल्लिक अहम इजलास जारी है। इजलास की सदारत नवाज शरीफ और मरियम नवाज कर रही हैं। नवाज शरीफ को पंजाब हुकूमत की जानिब से सोलर पॉलिसी पर ब्रीफिंग दी गई है। वज़ीर आला हाउस में पंजाब गवर्नमेंट से मुतल्लिक अहम इजलास जारी है और इजलास की सदारत नवाज शरीफ और मरियम नवाज कर रही हैं। नवाज शरीफ को पंजाब हुकूमत की जानिब से सोलर पॉलिसी पर ब्रीफिंग दी गई है, तो अहम खबर है जिसके हवाले से आपको बता रहे हैं। वज़ीर आला हाउस में पंजाब गवर्नमेंट से मुतल्लिक अहम इजलास ये जारी है और इजलास की सदारत नवाज शरीफ और मरियम नवाज कर रही हैं। नवाज शरीफ को पंजाब हुकूमत की जानिब से सोलर पॉलिसी पर ब्रीफिंग भी दी गई है। पंजाब गवर्नमेंट से मुतल्लिक अहम इजलास दिन ब दिन महंगाई बढ़ती जा रही है, बिजली के रेट बढ़ रहे हैं और अब पंजाब हुकूमत की जानिब से अहम इजलास बुलाया गया है और इस इजलास में नवाज शरीफ को पंजाब हुकूमत की जानिब से सोलर पॉलिसी पर ब्रीफिंग दी गई है। तफसीलात के लिए बात करते हैं ब्यूरो चीफ हसन रज़ा से। हसन, इजलास का अहवाल बताइए। देखिए, वज़ीर आला हाउस में पंजाब गवर्नमेंट का एक अहम इजलास जारी है जिसमें मुस्लिम लीग नून के सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी मौजूद हैं। इजलास में पंजाब हुकूमत की जानिब से सोलर पॉलिसी पर ब्रीफिंग दी जा रही है और 200 से 500 जो है पर सार्फिन के सोलर पैनल देने के तरीक़ेकार पर तबादला ख्याल किया जा रहा है और इसी इजलास में मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल होगा और जो मॉलाटोन में इजलास बुलाया गया था वो मनसूख कर दिया गया है। अब सिर्फ इजलास यही वज़ीर आला 8 क्लब में जो है वो तलब किया गया और यहीं पर जो है वो इजलास में दीगर मामलात का भी जायजा लिया जाएगा। जी, आपका शुक्रिया हसन। 0300080022 मिलाएं, फल सब्जियां घर बैठे मंगवाएं। लाहौर समेत पंजाब में मॉडल बाज़ारों में फ्री होम डिलीवरी की सर्विस शुरू। लाहौर के 10 मॉडल बाज़ारों में फ्री होम डिलीवरी का आगाज़ कर दिया।
مینیجر ماڈل بازار ہربنس پورا احمد بٹ کہتے ہیں جلد موبائل ایپ بھی متعارف کروائیں گے۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز عبدالقادر سے۔ جی عبدالقادر، آگاہ کیجیے۔ ہاں جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے جو ہے گزشتہ روز فری ہوم ڈیلیوری سروس جو ہے اس کا جو ہے باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا، یعنی کہ ماڈل بازاروں میں اشیاء خورنوش جو اسینشل آئٹمز ہے جس میں سبزیاں، پھل، دالیں اور اس کے ساتھ ساتھ برائلر اور جو انڈے ہیں ان کو جو ہے وہ لوگوں کی دہلیز تک پہنچانے کے جو ہے وہ سروسز کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا، اور اس حوالے سے شہر کے 10 ماڈل بازاروں میں اس پر باقاعدہ جو ہے وہ کام بھی شروع ہو چکا ہوا، لیکن اس کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں ہمارے ساتھ اس وقت ہربنس پورا ماڈل بازار کے مینیجر احمد بٹ موجود ہیں۔ احمد سے بات کرتے ہیں۔ جی احمد، یہ بتائے گا کہ کس طرح ایک عام شہری جو ہے وہ اس سروس سے جو ہے استفادہ حاصل کر سکتا ہے کہ گھر بیٹھے اسے سبزیاں، پھل، دالیں جو ہیں اس کی دہلیز پہ مل جائیں؟ جی، اس کے 2 طریقہ کار ہیں۔ ایک تو ہماری اپلیکیشن، آپ کو جس طرح کہ کل میڈم صاحبہ نے افتتاح کیا، اس میں اپلیکیشن کا بھی افتتاح ہوا، وہ ہماری آج سے جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی وہ اپلیکیشن جو ہے وہ عوام کے لیے اویلیبل ہوگی۔ اور دوسرا ہمارا کال نمبر ہوگا 0322200222، اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں۔ ان دونوں کا جو ہے طریقہ کار یہی ہے کہ آپ کا ودن 30 منٹس آپ کو آپ کی گھر کی دہلیز کے اوپر آپ کی اشیاء جو ہیں وہ آپ کی اسینشل آئٹم جس میں سبزی، فروٹ، کریانہ، میٹ شامل ہے، اور وہ ان ریٹس کے اوپر جس کے اوپر سٹی ڈسٹرکٹ جو اپنا ڈیلی ریٹ دیتی ہے اس سے بھی یہ تقریباً 3 روپے سے 15 روپے تک ویجیٹیبلس میں، پھر اسی طرح فروٹ میں آ جائے تو 30 سے 35 روپے تک کی اس میں کمی ہوتی ہے۔ کریانہ میں مختلف ریٹس میں کمی ہوتی ہے۔ چکن ہمارا ڈیلی جو سٹی ڈسٹرکٹ کا ریٹ ہوتا ہے اس سے 7 روپے کم ہوتا ہے۔ یہ آپ کو یہ ریٹس کم کر کے بھی آپ کی دہلیز کے اوپر آپ کی چیزیں ملیں گی۔ جس طرح آپ کو پتا ہے کہ ریڈیس اس کا 5 کلومیٹر ہمارا انیشلی ابھی ہم لوگوں نے طے کیا کہ 5 کلومیٹر ہوگا، اور 500 منیمم اس کا آرڈر ہوگا جو آپ کریں گے اور آپ کو اس کو مل جائے گی چیزیں۔ ہاں جی بالکل، 30 منٹ میں جو ہے گھر کی دہلیز پر سبزیاں، پھل، دالیں، پولٹری مصنوعات جو ہیں اور ساتھ ہی ساتھ دیگر اشیاء خورنوش جو ہیں وہ گھر پر دستیاب ہوگی۔ اس کے لیے ایک شرط لازمی ہے کہ 500 روپے تک جو ہے وہ کم سے کم جو ہے وہ آپ کا آرڈر ہونا چاہیے، اور اس کے حوالے سے جو ہے باقاعدہ طور پر ایک موبائل اپلیکیشن ایپ جو ہے اس کا بھی جو ہے وہ لانچ کی جا رہی ہے تاکہ لوگ جو ہے وہاں پہ جا کے اپنی جو خریداری لسٹ ہے اس کو تیار کر کے آرڈر کر سکیں، اور 30 منٹ کے اندر 5 کلومیٹر کے ریڈیس میں جتنی بھی کالونیز اور علاقے یا رہائشی علاقے جو آتے ہیں وہاں کے مکین جو ہیں وہ آرڈر کر سکتے ہیں اور اس سروسز سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ جی بہت شکریہ عبدالقادر۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ ای پرمٹ کے ذریعے آٹے کی بین الصوبائی ترسیل جاری۔ محکمہ خوراک پنجاب نے 15 روز میں 1266 ای پرمٹ جاری کیے۔ ترجمان محکمہ خوراک پنجاب کے مطابق 29,119 میٹرک ٹن اشیاء کی بین الصوبائی ترسیل ہوئی۔ غیر قانونی کاغذات کے استعمال پر ٹرک ڈرائیور کے خلاف مقدمہ درج۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں چیف رپورٹر عمران اکبر سے۔ جی عمران۔ آج بالکل صوبہ پنجاب میں آٹے کی ترسیل کا معاملہ ہے، اور اسی سلسلے میں ای پرمٹس کے ذریعے پنجاب میں آٹے کی بین الصوبائی ترسیل جاری ہے۔ محکمہ خوراک پنجاب نے 15 روز میں 1266 ای پرمٹس جاری کیے۔ اس والے سے 29,119 میٹرک ٹن اشیاء کی بین الصوبائی ترسیل ہوئی، جس میں گزشتہ روز 188 پرمٹس کے ذریعے 4,163 میٹرک ٹن آٹے و میدے کی ترسیل کی گئی۔ اس والے سے آٹے کی ترسیل میں غیر قانونی کاغذات کے استعمال پر ٹرک ڈرائیور کے خلاف مقدمہ بھی درج کروا دیا گیا ہے۔ غیر قانونی آٹا ترسیل میں ملوث فلور ملز کے لائسنس معطل کر دیے جائیں گے۔ ترجمان محکمہ خوراک پنجاب کے مطابق چیک پوسٹوں پر کڑی نظر رکھنے کے لیے مستعد عملہ تعینات کیا گیا ہے، جس میں آٹے کی بین الصوبائی ترسیل میں کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی بنائی جا رہی ہے۔ ای پرمٹس کے ساتھ نقل و حمل کی مکمل اجازت ہے۔ جی آپ کا شکریہ عمران۔